उस दिन से मैंने अल्लाह पाक से ये दुआ करना शुरू किया कि अल्लाह चाहे जो कुछ हो, मेरा शौहर, मेरा शरीक हमसफ़र बस अयान ही होना चाहिए। और मैंने अल्लाह से ये भी कहा कि अल्लाह मेरा भी नाम ए से, उसका भी नाम ए से, अलग अलग एक को आप डबल कर दें। और बस मैं उस दिन से दुआ करने लगी और साथ साथ दिल में ये भी रहता था, साथ साथ मैं ये भी सोच रही थी कि मैं तो उसे पसंद कर रही हूँ, अगर उसने मुझे नहीं किया तो। फिर मैंने अल्लाह पाक से दुआ किया कि अल्लाह जिस तरह तूने मेरे दिल में उसके लिए मोहब्बत डाला है, उसी तरह उसके दिल में भी मेरे लिए मोहब्बत डाल देना। इसी तरह से वक्त गुजरता गया, दिन महीने साल गुजरते गए। फिर अचानक मेरे दिमाग में ये ख्याल आया कि मैं अब्बा जान से कैसे कहूँगी कि मुझे अयान पसंद है। और अब्बा जान तो अपने शान बान के आगे कुछ सुनते ही नहीं। वो तो मेरे लिए पता नहीं कहाँ कहाँ के शहज़ादा की तलाश कर रहे हैं, और उन्हें पता चलेगा जिसे मैंने पसंद किया वो एक किसान है, वो तो कभी भी राज़ी नहीं होंगे। जब मुझे ये ख्याल आया तो मैं और भी इबादत करने लगी, मैं और भी अल्लाह पाक से दुआ करने लगी। फिर मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहा, ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, जिस तरह तूने मेरे दिल में मोहब्बत डाली वैसे अयान के दिल में भी मोहब्बत डाल दे, और वैसे ही मेरे अब्बा जान के दिल में भी डाल दे कि वो हम दोनों का निकाह करवा दें। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं जहाँ तक एक बेटी की तरह उनसे ज़िद करूँगी, रिक्वेस्ट करूँगी, हाथ जोड़ूँगी। अगर फिर भी वो नहीं माने तो जहाँ उनकी मर्ज़ी होगी वो मेरा निकाह करवा देंगे। फिर अल्लाह पाक से मैं ये दुआ करती कि अल्लाह जिससे तू मेरी निकाह करवा रहा है, तू उसके लिए मेरे दिल में वफ़ा, मोहब्बत, इज़्ज़त, खिदमत सब अता कर, और जो मेरे दिल और दिमाग में पहले थे उसे तू भूलने में मेरी मदद फरमा। ये सुनकर अयान सुबहान अल्लाह बोलता है कि वाह तुम्हारी सोच बहुत अच्छी है। फिर आयत पूछती है, अगर मैं निकाह के लिए इनकार कर देती तो आप क्या करते? तो अयान बोलता है कि मैं भी बादशाह सलामत से जो भी इनाम वो देते मैं खुशी खुशी लेकर जाता, और अम्मी जान जिस भी लड़की से मेरा निकाह करवाती उससे मैं कर लेता, और मैं भी अपने शरीके हयात को वो सारी खुशियाँ देने की कोशिश करता जिस पर उसका पूरा हक़ है, और मैं अपने सारे फ़र्ज़ अदा करता, और इस काम में मैं अल्लाह की मदद मांगता कि अल्लाह जो भी मेरे ख्वाबों ख़यालों में बचपन से छाई हुई है तो उसको मेरे ख्वाबों ख़यालों से निकाल कर अब जो कुछ है सारा इसके लिए मेरे दिल में दे दे, और तुम्हारी खुशियों के लिए दुआ करता। और फिर राजकुमारी आयत बोलती है, सुभान अल्लाह, आपकी इतनी अच्छी सोच है, मैं पहले से ये जानती थी, जबकि हमारे अब्बा जान ने तो ये कह दिया है कि अगर तुम इससे निकाह करोगी तो तुमको इसके साथ ही झोपड़ी में जाके रहना होगा। तो अयान बोलता है, कोई नहीं, तुम रहोगी तो झोपड़ी में दुनिया के लिए, लेकिन हमेशा तुम मेरे दिल में रहोगी। इस बात पे दोनों मुस्कुराने लगते हैं और अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह ने हम दोनों के दिलों में। अयान बोलता है कि हाँ, सब कुछ इतने अच्छे से हो गया, बादशाह सलामत भी निकाह के लिए मान गए हैं, और अल्लाह ने हम दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत भी दिया। और देखो अल्लाह ने क्या रास्ता निकाला कि हम तुम्हारे अब्बा जान से हाथ मांग लें। चलो सब कुछ तो हो गया, अब हम लोग दोनों अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं शुक्राने की नमाज़ पढ़कर। वो दोनों नमाज़ पढ़ने गए और हम दोनों आपको ये सारी बातें बताने आए हैं। ये सब सुनकर वहाँ पर जितने भी लोग थे दरबार में सब सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कहने लगे। वज़ीर जो थोड़ी देर पहले ये सारा सलाह दिया था, ये सारी मशवरा दिया था बादशाह को, वो भी तारीफ़ करने लगा। तो बादशाह कहता कि अच्छा, तुमने ही तो मुझे कहा था कि दोनों को मिलाइए तब राज का पता चलेगा।
تو وزیر بولتا ہے مجھے پہلے پتہ نہیں تھا، میں سمجھ رہا تھا یہ غریب ہے، یہ لالچی ہوگا، مگر یہ تو بہت ہی نیک انسان ہے، یہ بہت ہی اچھا لڑکا ہے، اس سے اچھا آپ کو داماد مل ہی نہیں سکتا ہے۔ یہ ساری باتیں سن کر اور ایان کی تعریف سن کر بادشاہ آگ بگولا ہو جاتا، بولتا خاموش ہو جاؤ، میں اس کی تعریف نہیں سننا چاہتا۔ بادشاہ بولتا ہے اب میں ان سب باتوں پہ اور بحث نہیں کرنا چاہتا ہوں، تم لوگ ابھی چلے جاؤ، اب جو بھی بات ہوگی کل ہوگی۔ تو وزیر جاتے جاتے بولتا ہے کہ جس کے دل ناپاک ہو جاتے ہیں اس کی آنکھیں دوسروں میں عیب ڈھونڈتی ہیں، اور جب وہ ایسا کرنے لگتا ہے نا تو اس کا خود کا ہی برا وقت آنے لگتا ہے اور وہ گناہوں کا ذخیرہ تیار کرتا ہے۔ اس سے پہلے کہ بادشاہ وزیر کا کوئی جواب دیتا، اسی وقت آیت کی آواز آتی ہے اور ایان بھی آ جاتا ہے۔ ایان جانے کی اجازت مانگتا ہے کہ اب میں جاتا ہوں اور آپ مجھے بتا دیں کہ نکاح کے کب آپ کروائیں گے، تو میں اپنی امی جان کو بھی لے کر آ جاؤں گا۔ تو بادشاہ بولتا ہے ارے اتنی جلدی کیا ہے جانے کی، تھوڑی دیر اور بیٹھ جاؤ۔ اور آیت تم نے کچھ کھلایا پلایا نہیں، آج اتنی خوشی کا دن ہے، تم تو بہت اچھا شربت بناتی ہو، وہ کم سے کم بنا کے پلاؤ۔ ایان بولتا نہیں رہنے دیں، تو آیت بھی بولتی ٹھیک ہے آپ 5 منٹ بیٹھے میں لے کر آ رہی ہوں۔ تو ایان بیٹھ جاتا ہے اور وہ شربت لانے کے لیے چلی جاتی ہیں۔ تو بادشاہ پوچھتا ہے اچھا بتاؤ میری بیٹی تمہیں کیسی لگی؟ تو ایان بولتا ہے کہ نہیں بادشاہ سلامت، میں ابھی آیت کو نہیں دیکھوں گا، جس دن ہماری نکاح ہو جائے گی میں اسی دن دیکھوں گا۔ تو بادشاہ بولتا وہ اچھا، تو پھر بولتا اچھا تم کتنی قسمت والے ہو کہ تمہیں اتنی پیاری لڑکی ملی، ایک راجکماری ملی، تم کہاں جھوپڑی میں رہنے والے۔ تو ایان بولتا ہے کہ جی میں بہت قسمت والا ہوں اور اللہ کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ تو بادشاہ بولتا ہاں یہ تو چلو تم نے اس رب العزت کا شکریہ ادا کیا جس نے تمہیں ایک معمولی کسان سے ایک راجا کا داماد بنایا، لیکن تم میری بیٹی کا کیسے شکریہ ادا کرو گے، اس کے لیے ایسا کیا کرو گے؟ تو ایان بولتا ہے میں اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، اگر وہ میری جان بھی مانگے گی تو بھی میں اسے دے دوں گا۔ تو بولتا ہے اچھا ٹھیک، سچ میں جو بول رہے اس کے تم ہٹو گے تو نہیں نا؟ تو ایان بولتا ہے کہ میری امی جان نے یہ نہیں سکھایا ہے کہ جو وعدہ کرو تو اس سے مکر جاؤ، بلکہ کہا کہ چاہے جان دے دو مگر وعدہ خلافی نہ کرو۔ تو بولتا ہے اچھا ٹھیک ہے، تو تم ایسا کرو کہ تم وہ موت کے گھاٹی۔ اسی وقت آیت شربت لے کر آ جاتی ہے اور ان دونوں کی باتیں سن لیتی ہے۔ آیت بولتی کہ اس سے اچھا تو میں ہی نکاح سے انکار کر دیتی ہوں، کیونکہ یہ تو سیدھے سیدھے آپ پھانسی کی سزا نہیں دے رہے، لیکن یہ تو موت سے بدتر سزا ہے۔ میں بچپن سے یہ باتیں سنتی آ رہی ہوں، جب دادا جان نے بھی کہا تھا کہ وہ بھی اپنے بچپن سے یہ باتیں سنتے آ رہے ہیں کہ اس جگہ پہ آج جو بھی گیا آج تک واپس نہیں آیا ہے۔ لوگ کتنے بادشاہ گئے وہیں رہ گئے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایک ساتھ جاتے پھر بھی واپس نہیں آ پاتے ہیں، کیونکہ ادھر کا ایک پتا ہو یا پتھر ہو، جو بھی ہے ادھر کے سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ لوگ اسی لالچ میں جاتے ہیں اور اپنی جان گنوا کے آتے ہیں، اور آپ انہیں خواہ بھیج رہے ہیں۔ بادشاہ راجکماری کی باتیں سن کر بولتا ہے میں جانے کے لیے تھوڑی نہ بول رہا ہوں، میں تو بس ویسے ہی بول رہا تھا کہ اگر تم پیار کرتے ہو، محبت کرتے ہو میری بیٹی سے تو کیا کر سکتے ہو، کیونکہ آگے چل کے اگر لوگ کبھی اتہاس میں تم لوگ کا نام دہرائیں گے تو کیا کہیں گے کہ ایک راجکماری نے کسان کے لیے اپنا محل، راج، عیش و آرام سب کچھ چھوڑ دیا، اور کسان نے کیا کیا، بائی لک اسے ایک موقع مل گیا کہ رت کا چکا پھنسا اور منہ مانگا انعام میں اس نے راجکماری کا ہاتھ مانگ لیا۔ تو میں تو صرف ان کی عزت کے لیے کہہ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ آیت کچھ اور بولتی تو ایان بول پڑتا ہے۔ ایان بولتا ہے کہ میں ضرور جاؤں گا انشاءاللہ، اور میں وہ تینوں بال لے کر آؤں گا۔ یہ سن کر آیت رونے لگتی ہے اور بولتی ہے کہ آپ نہ جائیں، جسے میں نے سالوں دعا میں مانگا وہ مجھے مل بھی گیا، اور اس طریقے سے وہ ہم سے دور ہو جائے گا۔ تم نے ہی تو کہا ہے کہ تم نے مجھے دعا میں مانگا ہے، تو جب اللہ نے تمہیں دعا میں دے دیا ہے
तुम अल्लाह पे भरोसा रखो, अपनी दुआ पे भरोसा रखो। उसके बाद अयान आयत से बोलता है कि अच्छा जी, तुम तो बहुत तेज़ निकली। आप क्या चाहती हैं कि जब हमारा निकाह हो, हमारे बच्चे हों, तो आप तो अपनी बड़ी बड़ी कहानी सुनाएंगी कि आपने मोहब्बत के लिए ये किया वो किया। मैं क्या सुनाऊंगा कि मैंने बस रथ का चक्का निकाला और एक राजकुमारी मुझे मिल गई। अरे मुझे भी तो कुछ अच्छी कहानी सुनाने का मौका दीजिए। तो आयत हंसने लगती है। उसके बाद फिर अयान उसे बोलता है कि देखो, आप भरोसा रखो, इंशाल्लाह मैं वापस आ जाऊंगा। हाँ, अगर खुदा न खास्ता मैं वापस नहीं आया तो तुम 6 महीने तक मेरा इंतज़ार करना। उसके बाद जहाँ तुम्हारे वालिद साहब बोले वहाँ तुम निकाह कर लेना। क्योंकि एक माँ बाप के लिए इससे ज़्यादा दुख और दर्द की बात कोई हो ही नहीं सकता है कि उसकी बेटी गम में रहे, उसकी औलाद गम में रहे। और एक बात और, तुम मेरी अम्मी का थोड़ा ख्याल रखना। तुम खुद मत जाना, लेकिन अपनी किसी भी कनीज़ को भेज के थोड़ा उनका ख्याल करवा देना, थोड़ा देख लेना उनकी तबीयत कैसी है, क्या है। और आप उस रब पे भरोसा रखें जिसने हम दोनों के दिलों में मोहब्बत डाला, निकाह तक ला के छोड़ा कि हम लोग का निकाह हो जाएगा, तो वो इंशाल्लाह निकाह करवा भी देगा। और आप बस दुआ करते रहना। आयत को अयान समझा बुझा कर और उसके चेहरे पे मुस्कान लाकर उसे अलविदा कहकर चला जाता है और बादशाह से कहता है कि मैं फ़जर की नमाज़ पढ़ के मैं निकल जाऊंगा और अम्मी से मैं ये कह दूंगा बादशाह सलामत ने मुझे कोई काम दिया, मैं इसीलिए जा रहा हूँ। पहली बार मैं अम्मी से झूठ बोलूँगा, क्योंकि सच बोलूँगा तो अम्मी तो कभी जाने नहीं देंगी। तो बादशाह बोलता अच्छा ठीक है देखता हूँ तुम जाते हो या रात भर में अपना इरादा बदल दोगे।